जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं मेट्रो वन न्यूज़ की। माह रमज़ान मुबारक की खुसूसी नशरियात रमज़ान अल करीम और सिलसिला है रोज़ा और सेहत का। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि ये सेगमेंट डॉक्टर ईसा लैब एंड डायग्नोस्टिक सेंटर के ताउन से पेश किया जाता है। आज नाज़रीन अपने इस सेगमेंट में हम बात करेंगे एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑन इम्यूनाइजेशन यानी EPI या हिफाजती टीकों के ऊपर। और हमारी खुशकिस्मती है कि आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नईम राजपूत साहब, जो कि DHO हैं ज़िला ईस्ट यानी ज़िला शर्की के। हमें खुशामदीद कहना चाहेंगे डॉक्टर साहब, खुशामदीद कहते हैं। खैरियत से हैं? फर्स्ट क्लास हैं सर। नाज़रीन, इसके अलावा हमारे साथ डॉक्टर M जमील मुगल साहब मौजूद हैं, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हैं डिस्ट्रिक्ट ईस्ट कराची के। डॉक्टर जमील मुगल साहब, आपको भी हम खुशामदीद कहते हैं। खैरियत से हैं सर? फर्स्ट क्लास हैं। इसके अलावा नाज़रीन हमें ज़ुबैर हमीद साहब ने ज्वाइन किया है, जो कि ब्रांच मैनेजर हैं धोराजी ब्रांच के, और हम ज़ुबैर साहब को भी खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से हैं? फर्स्ट क्लास हैं। नाज़रीन, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं हिफाजती टीकों के हवाले से। डॉक्टर साहब से हम जानना चाहेंगे, क्योंकि डॉक्टर नईम राजपूत साहब DHO हैं मशरक़ यानी ज़िला शर्की ईस्ट के। तो डॉक्टर साहब, ये जो EPI प्रोग्राम है जिसमें कि टीके लगाए जाते हैं, क्या है? पहले ज़रा इसके बारे में हमें बताइएगा। ये गवर्नमेंट का एक्सपेंडेड प्रोग्राम इम्यूनाइजेशन है, जिसे EPI कहते हैं, और इसमें हम 12 बीमारियां कवर करते हैं जिनके हिफाजती टीका जात हैं। वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़ जो हैं 12, जिनमें TB है, खुन्नाक है, पोलियो है, तशन्नुज है, इसके अलावा हेपेटाइटिस है और काली खांसी है, और इस तरह से रोटा वायरस है साल के लिए। और तो इस किस्म की तकरीबन 12 बीमारियों को हम कवर करते हैं। और ये बच्चे जो पैदा होते हैं BC का टीका लगता है इसको, और ये 0 से लेके कोई 23 मंथ तक ये टीका जात लगते हैं। और ये गवर्नमेंट की तरफ से ये तमाम जो सहूलतें हैं EPI सेंटर्स पे फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही हैं। और इसके साथ साथ जो है गवर्नमेंट इस वक्त हमने अपने प्राइवेट सेक्टर वेंचर्स भी किए हैं, जिनमें ईसा लैब है, अल खिदमत है, सैलानी है, JDC है। इनके साथ हम चाह रहे हैं कि जहाँ जहाँ भी पेशेंट्स आते हैं, मदर्स और बच्चे आते हैं, वहाँ हम उनको ये वैक्सीनेशन की सर्विसेज वहाँ उनको मिलें, और वहाँ से उनको एक अच्छे एनवायरनमेंट में चाइल्ड फ्रेंडली EPI सेंटर हों, और बच्चे खुद से आना चाहें और उनकी मदद भी उनको उन सेंटर को विज़िट करना चाहें। तो गवर्नमेंट में ये बड़ा एक चेंज है, और इस तरह से हम प्राइवेट पार्टनर्स को इंगेज कर रहे हैं ताकि हमारी जो वैक्सीन की कवरेज है वो बढ़े। और इसी तरह से ये जो 24 अप्रैल से लेकर 24 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल तक वर्ल्ड इम्यूनाइजेशन वीक है, तो इसको भी मनाने का मकसद यही है कि हम जो अवेयरनेस है हिफाजती टीका जात के बारे में वो बढ़ाएं, और इस कवरेज को बढ़ाएं, और लोगों को पता चले कि जी ये गवर्नमेंट के जो ऐसे स्टेप्स हैं बीमारियों से बचाव के लिए, तो उसको पैटर्नाइज करें, इन हिफाजती टीका जात के प्रोग्राम पे अमल दरामद करें, और बच्चों को टाइम से इन सेंटर्स पे लेके आएँ। अच्छा सर, ये जो वीक मनाया जा रहा है इसके बारे में थोड़ा सा मुझे बताइएगा कि अब 2 दिन रह गए मेरे ख्याल में, 24 से लेकर 30 तक का ये हफ्ता मनाया गया है। क्या इसमें क्या खास बात की जा रही है? कैंप्स बढ़ाए गए हैं या लोगों को अवेयरनेस दी जा रही है? क्या किया जा रहा है? इसमें मुख्तलिफ चीज़ें हैं, इसमें कैंप्स भी हैं, इसमें अवेयरनेस रेजिंग की एक्टिविटीज़ हैं, कम्युनिटी लेवल पे आउटरीच एक्टिविटीज़ हैं, इसमें हमारी मुख्तलिफ एडवोकेसी मीटिंग्स हो रही हैं डिफरेंट स्टेक होल्डर्स के साथ। आज हमने जैसे SSU यूनिट पुलिस वालों के साथ बातचीत की, इस तरह एक पैरामेडिकल इंस्टीट्यूट पर हमने बात की। तो हम चाह रहे हैं कि तमाम जो हमारे सोसाइटी के सेगमेंट्स हैं उनको इसकी इम्पोर्टेंस के बारे में, इसकी अफादियत के बारे में बताया जाए, और वो ख़ुद से अपनी फैमिलीज़ में, अपने कोहार्ट में, अपने जो रिलेटिव्स हैं उनमें ये बात पहुंचाए कि वैक्सीन कितनी इंपॉर्टेंट है, और गवर्नमेंट इस पर कितना एम्फसाइज कर रही है, कितना उसका एक्सपेंडिचर हो रहा है, और हर बच्चा जो पैदा हो वो अपने 2 साल तक ये सारी वैक्सीन उसको हो जाए, ताकि जो वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़ हैं उनको, उन बच्चों को बचाया जा सके। ठीक। अच्छा डॉक्टर जमील मुगल साहब, मुझे बताइएगा कि क्या समझते हैं ये जो वैक्सीन का प्रोग्राम है, अब इसमें जो प्रिवेंटेबल डिजीज़ हैं, क्या इसका रेशो पाकिस्तान में बिल्कुल 0% हो गया जो बीमारियां EPI में मौजूद हैं? जी बहुत शुक्रिया। पहले तो ये प्रोग्राम अरेंज करने का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक आपने चूज़ किया है। वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़ बहुत सारी हैं, लेकिन EPI पाकिस्तान का जो फोकस है वो इस वक्त 12 डिजीज़ पे है, और उन 12 डिजीज़ की प्रिवलेंस में काफ़ी हद तक कमी आई है। जैसा कि मैं आपसे थोड़ा सा डेटा शेयर करूं कि 1990 में हमारा जो न्यू नेटल मोर्टिलिटी रेट था, वो हमारा मोर्टिलिटी रेट जो है वो 94 था, और आज 2022 में वो 40.4 है। और इसी तरह जो इन्फेंट मोर्टिलिटी रेट है
وہ بھی ہمارا کافی ہائی تھا، جو اب اس وقت جو ہے 56 تک ہے. یہ کس میں سر مورٹلٹی ریٹ جو ہے یہ انفنٹ مورٹی یعنی 1 سال تک کی عمر کے بچے کتنے فیصد بچے ختم ہو جاتے ہیں؟ یہ دیکھیں یہ ریٹ جو ہے نا پر 1000 پہ ہے، یعنی 1000 پر 1000 پہ، ہاں پر 1000 پہ ہے اس کا ریشو جو ہے یہ. تو یہ صرف ویکسین پریونٹیبل جو یہ ویکسینز ہیں، ان ویکسین کی ہی بدولت جو ہے یہ ہمارا نیونیٹل مورٹیلیٹ انفنٹ مورٹیلیٹ جو ہے وہ کم ہوا ہے. اور پہلے بچوں کے 89-90 یعنی 1000 میں سے تقریباً 8-9% بچے ختم ہو جاتے تھے. جی جی، لیکن اب اس میں کافی حد تک امپرومنٹ آئی ہے، اور یہ صرف اور صرف ویکسینز کی وجہ سے ہے کہ اگر بچوں کو پراپرلی ٹائملی ویکسین لگوائی جائیں، کہ دیکھیں نا سال میں بلکہ 15 مہینے میں صرف 6 بار جو ہے وہ بچے کو لے کے جانا لے کر جانا EPI ہے. سینٹر. تو اگر 6 بار بچے کو EPI سینٹر پر لایا جائے اور اسے جو شیڈول ہے اس کے مطابق ویکسین اگر ٹائملی لگوائی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ کافی حد تک جو ہے یہ بچے اس سے محفوظ رہ سکتے ہیں. ٹھیک. زبیر ہمیں بتائیے گا، آپ ماشاءاللہ برانچ مینیجر ہیں دورہ جی برانچ کے ڈاکٹر عیسیٰ لیب اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر، اور اب ڈاکٹر عیسیٰ لیب اینڈ ویکسینیشن سینٹر بھی اس کا نام کر دیا گیا ہے. اب یہ جو ڈاکٹر عیسیٰ لیب کی کون کون سی برانچز ہیں جہاں پہ اس ویک میں یا ریگولرلی نارملی بھی ویکسینز لگائی جاتی ہیں یا حفاظتی ٹیکے لگائے جاتے ہیں؟ First, I would like to say کہ your show is a wonderful show ماشاءاللہ. تھینک یو. اور جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کہا ہے، میں بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے کہ یہ ڈاکٹر عیسیٰ لیب میں 8 سے 10 برانچز ہیں جہاں پہ بھی ویکسینیشن لگائی جا رہی ہیں. اس میں دھوراچی برانچ ہے، جوہر برانچ ہے، جامی ہے، اس کے علاوہ زمزمہ ہے، بدر کمرشل ہے، اور نارتھ ناظم آباد ہماری برانچ ہے. تو اس طرح تقریباً 8 سے 10 برانچز ہیں جہاں پر ہم لوگ برتھ سے لے کے 15 ماہ تک کے جو بچے ہیں ان کو 12 حفاظتی ٹیکے، 12 بیماریوں کے خلاف جو حفاظتی ٹیکے ہیں ان کو ہم ود دا کولیبریشن آف EPI اینڈ ڈپارٹمنٹ آف ہیلتھ جو ہے ہم فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. اور ڈاکٹر فرحان عیسیٰ جو سی ہیں ان کا ویژن یہی کہ کسٹمر ڈریون آرگنائزیشن ہو، انڈر ون روف کلائنٹ کو تمام فیسلٹیز ملیں اور وہ فری آف کاسٹ ایک سیف اینڈ ہائیجین انوائرمنٹ میں دی جائے. اور ایز اے سوشل سماجی خدمت کو اپنی محسوس کرتے ہوئے ایز اے کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی وی آر ہیلپ پارٹنر ود ڈپارٹمنٹ آف ہیلتھ اینڈ گورنمنٹ آف سندھ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا ڈاکٹر نعیم راجپوت صاحب، میں آپ سے جاننا ہی چاہوں گا، لوگوں کے ذہنوں میں ایک مس نومر ہوتا ہے کہ اگر حفاظتی ٹیکے لگ گئے ہیں تو بس اب 100% جو ہے وہ پروٹیکشن آ گئی ہے، امیونٹی ہو گئی ہے. کہ ٹیکے لگنے کے بعد بھی بیماری ہونے کے چانسز تو رہتے ہیں نا سر بہت سارے. اب جیسے کووڈ کی ہم نے ویکسینیشن لگوائیں، پہلے کہا گیا شاید اس بیماری سے آپ بچ جائیں گے، بعد میں کہا گیا صرف کمپلیکیشن سے بچت ہوتی ہے، یعنی اموات نہیں ہوں گی، کم ہو جائیں گی. سر بچوں کی جو بیماری ان کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ ویکسین دیکھیں ایک پرسنٹیج ہوتی ہے نا پریونشن کی بھی، لیکن جو لوگ ویکسینیٹ ہو جاتے ہیں ان میں جو ڈیزیز ہوتی ہے وہ اتنی اس کی سیویریٹی نہیں ہوتی، تو وہ ٹریٹیبل ہوتی ہے. تو ویکسین کا مقصد یہی ہے کہ آپ اس کو، اور پھر اس میں دیکھیں بوسٹر ڈوزز لگتے ہیں، اگر آپ پورا اس کا اسکیجول فالو کرتے ہیں تو بہت زیادہ چانسز ہیں کہ بیماری نہ ہو. اور یہ ہم سوچ کے رہ جائیں گے جی ویکسین کے بعد بھی بیماری ہو جاتی ہے، وہ ہونے ہی غلط ہے. جو بچت ہے وہ اپنی جگہ. کووڈ میں جب ویکسین ہوئی ہے تو کتنے لوگ بچے ہیں؟ اب کووڈ میں ڈفرینٹ اسٹرینز آئے، کبھی کوئی اسٹرین آ رہا ہے، کبھی کوئی اسٹرین آ رہا ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ ہمارے ہاں جو کووڈ کی جو کیجولٹیز تھی وہ پوری ورلڈ اوور بہت کم رہی. ہمارے جیسا غریب ملک لوگوں کے ڈور اسٹیپ پہ جا کے فائزر ویکسین لگا رہا ہے. آپ سوچیں گورنمنٹ آف سندھ، گورنمنٹ آف پاکستان نے کتنا ہیوی ایکسپینڈیچر کیا ہے ویکسینیشن پہ. اس طرح EPI پہ یہ ویکسین اگر آپ بازار سے خریدنے جائیں تو ہزاروں میں آتی ہیں. اب ہیپاٹائٹس B کی ویکسین لگ رہی ہے، پینٹا میں لگ رہی ہے، تو آپ یہ دیکھیں یہ ویکسین ایک عام آدمی کامن مین خرید نہیں سکتا. یہ تو گورنمنٹ ان کے لیے پروکیور کر رہی ہے. گورنمنٹ کا یہ فرم پلیج ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں، ہماری جو ہم ہیلدی نیشن بنے، اور بیماریوں کے روک تھام کے حوالے سے گورنمنٹ بہت زیادہ سیریس اس معاملے میں. دیکھیں پرائم منسٹر آئے، جیسے ہی انہوں نے سندھ گورنمنٹ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں کال کی، پہلے منسٹر سے بات کی EPI کے حوالے سے. یعنی اس لیول پہ ہماری گورنمنٹ سینسٹائز ہوئی ہے کہ ہمیں پریونٹیبل ڈیزیز کے بارے میں کوئی بھی اسٹون نہیں جانے دینا چاہیے. اچھا، لیکن تو خاص طور پہ صوبائی حکومت کا جو انیشیٹو ہے صوبائی حکومت کی جانب سے فیڈرل سے ہوتا ہے نا، فیڈرل پروگرام ہے، پھر ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہے اس کا پروونس پہ. اچھا، پروونس پہ بھی آتا ہے، لیکن بیسیکلی جو EPI پروگرام ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کا ہے، اور فیڈرل کے بعد نیچے پروونس کا کمپوننٹ ہے نیچے. ٹھیک ہے. اچھا آپ بتائیے گا ہمیں ڈاکٹر جمیل صاحب کے کراچی میں سندھ حکومت کے کتنے سینٹرز موجود ہیں اور پرائیویٹلی کتنے سینٹرز کام کر رہے ہیں؟
देखिए जी, हम डिस्ट्रिक्ट ईस्ट में इस वक्त हमारे पास 68 के करीब हमारे सेंटर्स हैं, गवर्नमेंट के गवर्नमेंट टोटल EPI सेंटर्स जो है, जिसमें से 56 हमारे गवर्नमेंट के हैं और बाकी जो सेंटर हैं वो प्राइवेट सेक्टर के हैं। अभी रिसेंटली प्राइवेट सेक्टर के साथ MOU साइन करके EPI ने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है, क्योंकि बाज़ दफ़ा बल्कि अक्सर ऐसा होता है कि वर्किंग पीपल या वर्किंग वूमन 2 बजे के बाद अपने बच्चों को नहीं ले जा सकते। अगर काम करते हैं, ऑफिस से आए हैं, तो गवर्नमेंट सेंटर बंद हो जाते हैं। तो प्राइवेट सेक्टर में ये सेंटर खोलने का मकसद भी यही है। हेल्थ डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ सिंध का, मैडम मिनिस्टर साहिबा जाजरा पेचुओ साहबा हैं, उन्होंने यही कहा कि जी 2 बजे के बाद अगर किसी को अपने बच्चों को वैक्सीन कराना है तो वो कहाँ कराएगा। तो इस सिलसिले में MOU साइन करके प्राइवेट सेक्टर को इंगेज किया गया, स्टेक होल्डर्स को, और वो एट द डोर स्टेप मुख्तलिफ जगहों पे शहर में, इवन ये कि नाइट में भी 24/7 भी ऐसे सेंटर्स हैं जहां आप किसी वक्त भी अपने बच्चे को जाकर ये वैक्सीन लगवा सकते हैं। अच्छा, और ये तादाद आने वाले दिनों में इंशाल्लाह 80 तक क्रॉस कर जाएगी। ठीक है। डिस्ट्रिक्ट ईस्ट की मैं बात कर रहा हूँ। जुबैर, मुझे बताइएगा कोल्ड चेन वगैरह कैसे मेंटेन की जाती है? डॉक्टर ईसा लैब में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस का जो काम है, अहमियत का, वो है वैक्सीन की कोल्ड चेन को मेंटेन करना। क्या करते हैं, क्या स्टेप्स लेते हैं आप? बाकायदा इसका स्टोरेज हमारे पास एक फैसिलिटी है जहाँ पे इनको प्रिजर्व करके रखा जाता है, और वी आर ISO सर्टिफाइड अल्हम्दुलिल्लाह। उसकी तमाम जो क्वालिटी ऑफ कंट्रोल्स हैं उनको बाकायदा मेजर किया जाता है, उसकी मॉनिटरिंग होती है। फिर डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ से डॉक्टर साहब गाय बगाए उसकी इंस्पेक्शन कर रहे होते हैं, तो बाकायदा एक मॉनिटरिंग और प्रोटोकॉल चल रहा होता है। तो बाकायदा उसका एक स्टोरेज फैसिलिटी है हमारे पास जहाँ पे वो प्रिजर्व किया था, उसकी कोल्ड चेन मेंटेन होती है। और जैसे डॉक्टर साहब ने बात की कि 24/7 है, तो हमारे बहुत सारे ऐसे सेंटर्स हैं जो 24/7 है, तो ताकि, और ये उसको मेंटेन करने का पर्पज़ यही है कि अगर मॉर्निंग या नाइट में जैसे भी आ सकें तो क्लाइंट रिफ्यूज़ल ना हो और उनको सर्विस मिल सके। ठीक है। अच्छा, आप बताइए कि डॉक्टर नईम राजपूत साहब के कितनी बीमारियों के खिलाफ जो वैक्सीन्स हैं या जो हिफाजती टीके हैं वो घर पे जाके लगाए जाते हैं, ये मुझे बताइएगा। सेंटर्स अपनी जगह, घरों पे जो मुहिम चलती है उसमें कौन कौन से टीके लगाए जाते हैं? घरों में तो देखिए पोलियो हो रहा था, कोविड हो रहा था घरों में, और हमने आउटरीच साइट्स हम ज़्यादा बनाते हैं कैंपेन में, यानी मुख्तलिफ प्राइवेट सेक्टर हॉस्पिटल क्लिनिक्स वगैरह पे हमारी कैंपेन के दौरान हम आउटरीच साइट्स डिक्लेयर करते हैं। कोई GP है, फैमिली फिजिशियन है, उसकी हम साइट ले लेते हैं, वहाँ हमारा वैक्सीनेटर बैठा होता है। फिर हमारे सोशल मोबिलाइजर्स होते हैं, वो लोगों को गाइड करते हैं कि जी ये आउटरीच साइट बनी हुई है, यहाँ वैक्सीनेटर मौजूद है, यहाँ आप अपने बच्चों के लेके आइए और इसको वैक्सीनेट कराइए। क्योंकि वहाँ एक पूरा एनवायरनमेंट होता है, फिर वैक्सीन की कोई कोल्ड चेन वाला मामला है, तो ये हर जगह जगह घरों में जाके इसको एडमिनिस्टर कितने बच्चे आप समझते हैं एस्टिमेटेड के टोटल वैक्सीन लगने की एज के हैं सिंध में, और कितने बच्चों को, कितने % बच्चों को आप कवर कर चुके हैं वैक्सीन के जरिए? देखिए, हमारी जो कवरेज है वो तकरीबन अबाउट 70% है, और इसी तकरीबन 70% है हमारी कवरेज जो है सिंध लेवल की जहाँ बात कर रहे हैं। लेकिन इस कवरेज को भी ये कैंपेन्स होती हैं, स्पेशल कैंपेन्स होती हैं, नेशनल इम्यूनाइजेशन डेज आते हैं, तो उनमें भी इन कवरेज को बढ़ाने की पूरी कोशिश की। लेकिन लास्ट 2 ईयर से कोविड की वजह से EPI बहुत कॉम्प्रोमाइज़ हुआ, क्योंकि लोग सेंटर्स पे नहीं आ सक रहे थे, लोगों के प्रॉब्लम थे, डिफरेंट हॉस्पिटल्स बंद हो चुके थे, सेंटर्स बंद थे, तो ये अब ओपन अप हुआ है सारा सिलसिला। तो अब जब से ये सारी चीज़ें नॉर्मलाइज होना शुरू हुई हैं तो कवरेज भी बढ़ती जा रही है। अच्छा, कवरेज बैकलॉग था उसको कवर किया जा रहा है। अच्छा, डॉक्टर साहब मुझे आप बताइएगा कि अगर कोई टीका मिस हो जाए बच्चों से, तो उस सूरत में क्या, कितनी उम्र तक के बच्चों को आप फिर भी एंटरटेन कर लेते हैं कि उनको वैक्सीन लगा दी जाए? देखिए जी, वैक्सीन की अगर कोई डोज किसी बच्चे की मिस हो जाए तो आम तौर पर ऐसा होता है कि लोग ये समझते हैं कि मेरे बच्चे की उम्र इस वक्त 3.5 माह हो चुकी है और मुझे तो 1.5 माह का बच्चे को टीका नहीं लगवाया, तो लिहाजा अब लगवाने का कोई फ़ायदा नहीं है। इस तरह की अगर सोच है तो मैं समझता हूँ कि वो बच्चे जब EPI सेंटर पे जाते हैं तो उनके पास एक एक्सीलरेटेड शेड्यूल होता है, जिसमें वो ये कि बच्चे की उम्र अगर 3.5 माह है या बच्चे की उम्र 6 माह है या 9 माह है, इवन 1 साल भी है, तो फिर वो एक एक्सीलरेटेड शेड्यूल है बना हुआ होता है कि अगर इसमें अगर एक उनकी डोज मिस हुई है, 2 डोज मिस हुई है, तो ऐसा एक कॉम्बिनेशन जो है वो एक शेड्यूल है बाकायदा बना हुआ, उसके मुताबिक उस बच्चे को कवर किया जाता है ताकि जो
ایگزیکٹ ایج ہے اس کی جس ایج پہ اس بچے کو وہ ویکسین لگنی چاہیے. تو پہلے تو ایک ڈیو جو ویکسین ہے وہ لگاتے ہیں, پھر جو ڈیفالٹر وہ بچہ ہو جاتا ہے اس ویکسین کا, تو اس میں سے بھی کچھ ویکسین لگا کے اور اس کو کور کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر نعیم راجپوت صاحب کیا کہنا چاہیں گے, کیا میسج دینا چاہیں گے؟ یہ جو ای پی آئی ویک منایا جا رہا ہے اس حوالے سے, ڈاکٹر عیسیٰ لیب میں بھی مختلف سینٹرز بنائے گئے ہیں, آپ کی جانب سے بھی سینٹرز, کیا کہیں گے؟ میرا میسج بیک ہوم یہی ہے کہ ہم پوری کوشش کریں کہ کوئی بھی بچہ ہمارے خاص کر ڈسٹرکٹ ایسٹ کا, ہمارے سندھ کا, پاکستان کا ایسا نہ بچے جس کو ویکسینیشن نہ ہو, اور ہم اس ویکسینیشن والے میسج کو پاس آن کریں زیادہ سے زیادہ لوگوں تک, اور لوگ مطلب اس قابل ہو جائیں, لوگ اس کی اہمیت کا احساس اس طور پہ کر لیں کہ سمجھیں کہ ویکسین کرانا بہت ضروری ہے, اور خود سے وہ سینٹرز پہ آئیں اور لوگوں کو اتنی اویئرنیس آ جائے اور وہ ویکسینز کے لیے پریشرائز کرے لوگوں کو, حکومتوں کو, کہ بھئی ہمیں اچھی سے اچھی ویکسین کریں, بلکہ اور ایڈیشن کریں اس میں ہیپیٹائٹس اے کی ویکسین کی ایڈیشن ہو جائے. جیسے پہلے آپ دیکھیں کہ ہیپیٹائٹس بی کی ویکسین نہیں ہوتی تھی, تو اب اس میں ڈفرینٹ مطلب پوری جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں وہاں تو بہت ساری ویکسین بھی ہوتی ہیں, تو اس لیے ہم بھی شاید اس قابل ہو جائے, ہمارا ملک بھی, کہ ہم جو بھی ویکسین پریونٹیبل ڈیزیز ہیں یہ 12 کے بجائے جو 20+ ہیں اس کیٹیگری میں ہم شامل ہو جائیں. اور سب لوگوں کو چاہیے کہ جہاں بھی ان کے گھر میں بچے ہیں, ان کے آس پڑوس میں بچے ہیں, ان کے رشتہ داروں میں ہیں, ان کے فیملیز میں, فرینڈز میں, سرکل میں, یہ ای پی آئی کا میسج جو ہے وہ پاس آن کرے سب تک, اور ان کو ایگری کریں اس بات پہ کہ وہ سینٹرز پہ جا کے ویکسینیٹ کرائیں. ٹھیک ہے, آپ کیا کہتے ہیں ڈاکٹر جمیل مغل صاحب؟ ڈاکٹر صاحب میں اس بارے میں یہی کہوں گا کہ ورلڈ امیونائزیشن ویک جو اپریل کے آخری ہفتے میں ہر سال منایا جاتا ہے, تو اس سال بھی 24 اپریل سے 30 اپریل کے درمیان منایا جا رہا ہے. اس کا بنیادی مقصد آگاہی پیدا کرنا ہے عوام الناس کے اندر, اسپیشلی والدین کے اندر. تو میں اس موقع کی مناسبت سے یہی پیغام دوں گا کہ اگر ہم 1.5 سال میں کتنی دفعہ شاپنگ سینٹرز جاتے ہیں, مارکیٹس جاتے ہیں یا دوسرے کاموں سے جاتے ہیں, تو کیوں نہ ہم 6 بار اپنے بچوں کو ای پی آئی سینٹر پر لے جائیں اور اپنے بچوں کی ویکسینیشن کا کورس مکمل کروائیں, اور اپنے بچوں کے مستقبل کو ہم محفوظ بنا سکتے ہیں. اتنی چھوٹی سی بات کو میں سمجھتا ہوں سمجھنا کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے کہ 1.5 سال میں آپ کو صرف 6 بار اپنے بچوں کو ای پی آئی سینٹر لے کے جانا ہے اور اپنا کورس مکمل کرا کے بچوں کے مستقبل اور کو صحت مند بنانا ہے. ٹھیک ہے, کیا کہتے ہیں آپ زبیر صاحب؟ بالکل, جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اٹس اے گریٹ اپرچونیٹی فار ایوری ون کہ وہ اپنے بچوں کو جو ہے ان بیماریوں سے محفوظ کریں, بیکاز اٹس آل اباؤٹ دا فیوچر آف پاکستان, اور بچے جو ہمارے کل کے انشاءاللہ مستقبل کا فیوچر ہے. ٹھیک, بالکل صحیح فرمایا آپ نے. اچھا, ہم کچھ گفٹ ہیمپرز ڈاکٹر عیسیٰ لیب کے گفٹ ہیمپر دے دیجیے گا. جی, یہ ڈاکٹر عیسیٰ لیب کا گفٹ ہیمپر ہے. ڈاکٹر صاحب بیٹھیں, تشریف رکھیں, یہ آپ کو دیا جا رہا ہے, اور ساتھ میں رائل فن کلب کی جانب سے یہ گفٹ واؤچر ہے. یہ رائل فن کلب کی جانب سے گفٹ واؤچر دیا جا رہا ہے. جی, ایک آدھ کوئی اور گفٹ ہیمپر دو, یہ لیں, یہ رائل فن کلب کی جانب سے گفٹ ہیمپر دیا جا رہا ہے. جی لائیے گا, ایک مجھے جی ایف ایس کا بھی لا دیجیے, جی ایف ایس یا ملکہ, یہ لیں. تھینک یو جی. یہ ڈاکٹر عیسیٰ لیب کا گفٹ ہیمپر ہے, اور جی یہ ملکہ مسالے کا گفٹ ہیمپر ہے. ٹھیک ہے جی ناظرین, اسی کے ساتھ ہمارا یہ سیگمنٹ جو ہے اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. اب ہم ایک وقفہ لینا چاہیں, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. دیکھتے رہیے ہماری خصوصی نشریات رمضان الکریم.